दो सहेलियों की एक ही लड़के ने प्यास बुझाई। मेरा नाम महक है और मेरी उम्र 22 साल है। मैं कराची की रहने वाली हूँ। मैं हर लड़की की तरह खूबसूरत और पुरकशिश हूँ। मेरी एक ही बेस्ट फ्रेंड है जिसका नाम इरम है। हम दोनों सहेलियां बहुत खुश थी। मैंने और इरम ने एक ही साथ ही अपना बचपन गुजारा है। हम दोनों को हर नए लड़के के साथ कबड्डी खेलना पसंद है। इरम को बड़ी उम्र के आदमियों के साथ क्रिकेट खेलना पसंद है और मुझे कम उम्र लड़कों के साथ क्रिकेट खेलना पसंद है। हम दोनों को बांट कर खाना अच्छा लगता है। महक से इतने दिन हो गए हैं, हमने कोई नया बॉयफ्रेंड नहीं बनाया। क्यों ना नया बॉयफ्रेंड बनाकर हम उसके साथ मजे लें। मैं और इरम शॉपिंग मॉल के रेस्टोरेंट में बैठी आइसक्रीम खा रही थी जब इरम को नए बॉयफ्रेंड का ख्याल आया। हाँ हाँ कह तो तुम ठीक रही हो, मैं भी इतने दिनों से बोर हो गई हूँ और मेरी नदी में भी बहुत हलचल मची हुई है। कोई नया बॉयफ्रेंड तलाश करती है, लेकिन इस बार उस पर हक मेरा ज्यादा होगा। तुम हर बार लड़के को अपना दीवाना बना लेती हो, वो तुम्हारी ही लेने की ज्यादा सोचता है, मगर इस बार हम दोनों बराबर बराबर लेंगी। नया बॉयफ्रेंड बनाने से पहले मैंने अपनी शर्त सामने रखी। अच्छा ठीक है यार, तुम पहले उसकी आइसक्रीम ले लेना। पहले लड़का तलाश करती है, इरम ने कहा, लेकिन इस बात का भी ख्याल रखना होगा कि अगर हम दोनों को पहले जिस लड़के से मोहब्बत हो जाएगी तो दूसरी दोस्त को रास्ते से हटना पड़ेगा। इरम ने भी शर्त रखी। मैंने बेजारी से हाँ में सर हिला दिया। हम दोनों दोस्त एक दूसरे के साथ वफा कम ही करती थी। आइसक्रीम खाने के बाद हम दोनों शॉपिंग मॉल घूमने लगी। अचानक हम दोनों की नजर एक ही लड़के पर जा रही थी। वो लड़का हम दोनों को ही अच्छा लगा। उधर मुझे उस लड़के से मोहब्बत होने लगी थी। मैं उस लड़के को गहरी नजरों से देख रही थी। इरम ने पहले ही अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया। इस बार मैं उसे बाजी नहीं मारने दे सकती थी। इरम तुम्हारा मोबाइल कहाँ है? यानी उसका ध्यान लड़के से हटाकर मोबाइल पर लगा दिया। वो अपने खाली हाथों को देखकर परेशान हुई और दोबारा रेस्टोरेंट की तरफ भागी। मुझे मौका मिल गया और मैं मुस्कुराते हुए उस लड़के के पास से गुजरी और उसके हाथ में अपना नंबर थमा दिया। मैं हमेशा अपने बैग में नंबर रखती थी। बाजार में जब कोई लड़का अच्छा लगता था उसे अपना नंबर दे देती थी। उस लड़की ने मेरा नंबर ले लिया। मैंने उसे आंख मारकर शुक्रिया अदा किया और इरम के पास चली आई। वो अपना मोबाइल तलाश कर रही थी, लेकिन उसका मोबाइल मेरे पास था। इरम ये है तुम्हारा फोन, मैं जमीन पर झुक कर बोली। इरम को यूं ही लगा कि मैंने उसका मोबाइल तलाश किया है। शुक्रिया महक, अब जल्दी से चलो, मुझे उस लड़के को अपना नंबर भी देना है, उससे पहले वो मेरे हाथ से निकल जाए। इरम तेजी में बोली और तेजी से वहां से चलने लगी। मैं भी उसके पीछे चलने लगी और दिल में ये दुआ मांगने लगी कि वो लड़का वहां से चला गया हो। मेरी दुआ कबूल हुई, वो लड़का वहां से जा चुका था। मैंने दिल में शुक्रिया अदा किया कि यार इतना खूबसूरत लड़का मेरे हाथ से निकल गया है। लड़के के ना होने पर इरम ने गम का इजहार किया। मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा रही थी, मगर जुबान से अफसोस करने लगी। हाँ यार, दुख तो मुझे भी हुआ है। बहरहाल चलो कोई बात नहीं, नया लड़का मिल जाएगा। घर चलती है, देर हो रही है। मैं इरम का हाथ पकड़कर उसे शॉपिंग मॉल से बाहर ले आई। मैं नहीं चाहती थी उसका सामना उस लड़के से हो। हम अपने अपने घर वापस आ गए। शाम से रात हो गई, मगर उस लड़के का अभी तक मुझे कोई मैसेज नहीं आया था। मैं बार बार कभी मोबाइल की तरफ देखती तो कभी सामने लगी घड़ी पर। मुझे उस लड़के के मैसेज का शिद्दत से इंतजार था। रात को 12 बजे मेरा इंतजार खत्म हुआ और एक अनजान नंबर से मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज आया। अनजान नंबर देखकर मैं समझ गई कि ये वही लड़का है और उसने फिर बात का आगाज शुरू किया। हम रात 3 बजे तक मैसेज पर बात करते रहे। फिर वो मुझे कहने लगा, मुझे दूसरी वीडियो कॉल पर बात करनी है, मैं तुम्हें देखना चाहता हूँ। मैं भी आपको देखने चाहती हूँ। मैंने उसे मैसेज किया और फिर वीडियो कॉल पर बात करने लगी। वो बहुत ही खूबसूरत और मेरी पसंद का लड़का था। हम दोनों एक दूसरे के साथ वीडियो कॉल पर बात कर रहे थे। अचानक अहमर के पास एक और लड़का आकर बैठा। वो उम्र में मुझसे काफी बड़ा था। मैं उस लड़के को देखकर थोड़ा नर्वस होने लगी। वो कौन था मैं उसे नहीं जानती थी, इसलिए मैंने फौरन कॉल बंद कर दी। अहमर की दोबारा वीडियो कॉल आई। मैं पिक करने से घबरा रही थी। मैंने पिक नहीं की। फिर उसका मैसेज आया और कहने लगा कि ये मेरे मामू हैं, उनसे मत डरो। उसकी बात सुनकर मुझे कुछ तसल्ली हुई और मैंने दोबारा कॉल पिक कर ली।
احمر مجھ سے نارمل انداز میں باتیں کرنے لگا۔ وہ میرے بارے میں سب کچھ جان رہا تھا اور میں بھی اس کے بارے میں پوچھ رہی تھی، لیکن احمر کے ماموں کی نگاہیں مجھ پر ہی جمی ہوئی تھی۔ وہ پلک جمائے بنا مجھے دیکھ رہی تھی۔ ان کے دیکھنے کے انداز سے مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ وہ مجھ پر اپنی نیت خراب کر بیٹھی ہیں۔ میں نے انہیں نظر انداز کرنے کی کوشش کی کیونکہ احمر کے ساتھ سب کچھ کرنا چاہتی تھی، کیونکہ وہ جوان اور خوبصورت لڑکا تھا۔ ہم دونوں کافی دیر تک باتیں کرتے رہے، پھر اس نے کال بند کر دی۔ ارم مجھے بار بار میسج اور کال کر رہی تھی۔ میں نے اس کی کوئی کال پک نہیں کی۔ وہ مجھ سے سوال پر سوال کرتی رہی کہ میں اتنی رات دیر تک کیوں جاگ رہی ہوں، کہیں اسے بنا بتائے کوئی بوائے فرینڈ تو نہیں بنا لیا۔ وہ بار بار کال کر رہی تھی، اس لیے میں نے اس کی کال پک کر لی۔ مجھ سے سوال جواب کرنے کے بجائے وہ اپنا رونا لے کر بیٹھ گئی۔ یار مجھے اس لڑکے کی شدت سے یاد آ رہی ہے۔ نہ جانے اس میں ایسا کیا تھا جو میں ایک ہی نظر میں اس کی دیوانی ہو گئی۔ اب تم ہی بتاؤ میں اس سے کہاں تلاش کروں۔ میں نے پہلی بار ارم کو کسی لڑکے کے لیے اتنا پریشان اور دیوانہ ہوتے ہوئے دیکھا تھا۔ اسے تلاش کرنے سے بہتر ہے تم اسے بھول جاؤ اور نیا بوائے فرینڈ بناؤ۔ میرا کزن ویسے بھی تمہارا چاہنے والا ہے، تم اس سے دوستی کیوں نہیں کر لیتی؟ اس کا دھیان احمر سے ہٹا کر اپنے کزن کی طرف لے آئی۔ یہ حقیقت تھی کہ میرا کزن اسے چاہتا تھا اور اسے صرف میری وجہ سے نظر انداز کرتی تھی، کیونکہ مجھے اپنا کزن اچھا لگتا تھا اور وہ چاہتی تھی ہم دونوں ہی اس کے ساتھ کریں۔ نہیں، میں اس لڑکے کے سوا کسی دوسرے لڑکے کے بارے میں نہیں سوچ سکتی۔ ہم پھر کل دوبارہ اسی شاپنگ مال میں جائیں گے، شاید ہمارا سامنا دوبارہ ہو جائے۔ ارم کی سوئی اب بھی احمر پر رکی ہوئی تھی، وہ تھا بھی تو اتنا پیارا۔ اچھا ٹھیک ہے، ہم چلے جائیں گے۔ میں نے شاپنگ مال جانے کی حامی بھر دی۔ میں بہت خوش تھی کہ احمر میرا دوست ہے، اس کے ساتھ خوب مستی کرنا چاہتی تھی۔ اب صرف اس کی طرف سے اشارے کی منتظر تھی۔ مجھے نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں نے احمر کو میسج کیا، مجھے کچھ جواب نہ ملا۔ میں نے سونے کا ارادہ بنایا، اسی وقت مجھے احمر کا میسج آ گیا۔ میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، آج بھی میں نے تمہیں صرف ایک ہی نظر دیکھا تھا۔ اگر تمہیں مناسب لگا تو مجھے اپنے گھر کا پتہ دے دو، میں تمہارے گھر کے باہر آ کر تمہیں دیکھ کر چلا جاؤں گا۔ احمر نے مجھے گھر کا پتہ بتانے کو کہا۔ مجھے گھر کا پتہ بتانے میں کوئی مشکل نہیں تھی، لیکن میں اس سے کئی بار ملنا چاہتی تھی۔ اگر گھر بلاتے اور کہیں ارم نے مجھے دیکھ لیا تو صرف اس بات کا خوف تھا ہم کہیں باہر مل لیتے ہیں۔ اب مجھے اپنے گھر کا بتا دی، میں وہاں آ جاتی ہوں۔ میں نے احمر کو میسج کیا، وہ 5 منٹ بعد مجھے جواب دے رہا تھا، نہیں میں آپ کے گھر آنا چاہتا ہوں، پلیز انکار مت کرنا۔ پھر احمر میرے گھر آیا اور میں نے ارم کو بھی بلا لیا۔ اب احمر کبھی میری چڑیا کو کھانے لگتا اور اپنا ایک ہاتھ ارم کی چڑیا پر رکھتا۔ پھر احمر نے پہلے میری چڑیا میں اپنا طوطا ڈال کر اپنا پانی نچوڑ دیا، پھر ارم کی نرم نرم چڑیا میں اپنا طوطا ڈال کر کبڈی کھیلنے لگا۔ ہم دونوں کی پیاس مکمل ہو چکی تھی اور احمر بھی تھک چکا تھا۔ پھر احمر گھر چلا آیا اور ہم بھی گھر آ کر سو گئے۔